बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जहाँ बहुत सी बेटियों के मसाइल आते हैं, बेटों को मसाइल आते हैं, आज एक बाप का मसला आपके सामने रख रहा हूँ। ये मसला सच्ची बात है बहुत दुखी दिल के साथ मैं रख रहा हूँ, इसलिए कि बाप तो जन्नत का दरवाज़ा भी है, जन्नत की खिड़की भी है, और बाप वो खुशबख्त और इम्पॉर्टेंट तरीन हस्ती है जो दुनिया में लाने का बायस है। यानी बाप ना हो तो ज़ाहिर है कोई बच्चा रूह उसकी भटकती रहेगी, दुनिया में नहीं आ सकती। और वो बच्चे जिनको लाने के लिए ये बाप दुआएं करते हैं, ये बाप कमाते हैं, एफर्ट करते हैं, उनको देख के जीते हैं। यानी बाप जब बाप बनता है तो दोस्तों से मुबारकें वसूल करता है, अजीज़ों से एक ख़ास तरह की राहत के वो डोले पे बैठ जाता है। एजाज़ भी होता है कि बाप बन गया, और जो बाप ना बने वो एक महरूम और नकारा सा इंसान बन के रह जाता, लोग भी इज्जत नहीं करते, 100 तरह की उसको बातें सुननी पड़ती। पर कभी कभी इस नेमत के साथ बदकिस्मती या बदबख्ती कैसे घर आ जाती है, ये बहुत अहम सवाल है। पिछले कई महीनों से अखबारात में आने वाली खबरों ने दिल को दहला दिया है। यानी आप ये कैसे सोच सकते हैं कि जिस नाखल्फ बेटे को मोहब्बत से पैदा किया, बड़ा किया, वो चलना नहीं जानता था, वो खाना नहीं जानता था, वो पीना नहीं जानता था, वो बोलना नहीं जानता था, एक बेजान लोथड़ा था खून का, उसको उस माँ ने और बाप ने मिलके परवान चढ़ाया। और अगर आपको एक मोहब्बत न करने वाली गैर मुखलिस बीवी मिल गई तो आपकी जिंदगी बर्बाद हो गई। इसलिए बीवियां चुनते हुए, खानदान बनाते हुए बहुत चूजी रहा करें। एक कम अकल औरत आपकी पूरी जिंदगी को आग लगा देगी। यानी मेरे पास ये तीसरा या चौथा केस है कि जिसमें मां ने इंतजार किया बेटे के बड़े होने का, और इन चारों केसेस में कोई भी बाप कमजोर आदमी नहीं था, लाखों कमाने वाले थे, या दो तो वो लोग थे जो करोड़ों कमाने वाले थे। शी वेटेड के बच्चा मेरा बड़ा हो जाए और फिर मैं इस मर्द के सामने ऐसे तन के खड़ी हूं और मैं इसका मुकाबला करूं, और जो इसकी चीजें हैं अपने बेटे की मदद से उस पर कब्जा कर लूं। बहुत से लोग हैं जो अपनी बीवियों को अपने कारोबार में शेयर्स डॉक्यूमेंट्स में दे देते हैं। जब कंपनी बनाते हैं प्राइवेट लिमिटेड तो उसमें एक डायरेक्टर बीवी को बना देते हैं, बेटी को बना देते हैं, कभी कभी दामाद को बना। ये सब कागजी कार्रवाई होती है, उन खवातीन का उस पूरे बिजनेस से कुछ लेना देना नहीं होता। लेकिन अगर ऐसा आपको पता चले कि जिस बेटे को आपने पढ़ाया, परवान चढ़ाया, सिखाया, और फिर एक दिन जाके प्यार से अपने दफ्तर की साथ वाली कुर्सी पे बिठाया कि मेरे बच्चे अब इस काम को संभालो, सीखो, ताकि आने वाले 5, 10, 20 वर्षों में तुम इस अदारे के मालिक बन सको। अच्छा, जब बाप ये कहता है तो वो अपनी मौत की दुआ नहीं मांग रहा होता, वो अपनी जिंदगी मांग रहा होता है, वो अपनी खुशी को बढ़ाना चाह रहा होता है। उसके सामने उसकी फसल बड़ी होगी, उसके सामने उसकी फसल को फल लगेगा, पकेगी, और वो जो खुशी और राहत उसको होगी कि जहां मेरे पास 100 बंदा काम कर रहा है और उनकी सरबराही मेरी हिदायत में, मेरी कहने की रोशनी में मेरा बेटा चला रहा है। आप सोचें उसकी आंखों में नूर कितना हो जाएगा, उसके दिल को सुरूर कितना होगा। और पड़ोसी एक दोस्त पता चले कि जिस बेटे को मैं अपने साथ वाले कमरे में बिठा के आया, मेरी बीवी ने वहां जाके मेरे दफ्तर के लोगों से मिल के कागजात निकाले और उस पर कब्जा करके गेट के लोगों को ये कहा कि इस बंदे को दोबारा फैक्ट्री में दाखिल नहीं होने देना। कोई डिवोर्स नहीं हुई, कोई बंटवारा नहीं हुआ, वो आदमी ज़हनी तौर पे मजबूर और मजबूर भी नहीं है, पर ये जो लालच है, वो ये ग्रीड है, ये जो मीननेस है, अल्लाह जाने किस तालीमी इदारे में सिखाई जाती है। क्या इंसान के वजूद के अंदर ही इसकी फैक्ट्रियां लगी होती हैं, इसकी कोई कान होती है जहां से ये निकलती है कमीनगी और नाफरमानी। जब वो मेरे पास तशरीफ लाए, जो पहला केस मुझे याद, बहुत अच्छी तरह याद है, वो कराची से एक साहब थे, और जब मैंने उनकी तस्वीर देखी
اور ان سے گھنٹوں سیشن उनके हुए, बात हुई, اور وہ روتے تھے, اور میں ان کی شکل دیکھ کے, ان کا شری چہرہ دیکھ کے اور ان کی کامیاب زندگی دیکھ کے مجھے یقین نہیں آتا تھا کہ یہ بندہ گھر میں کسی نوکر سے بھی کمتر, یعنی اس کی بیوی بھی ظلم کرتی تھی, کھانا اس کے آگے پروسنا تو دور کی بات ہے, جانوروں کی طرح پھینکتے تھے, اسی کا کھاتے تھے, اسی کے گھر میں رہتے تھے, اسی کی فیکٹری پہ اس کے غالباً 3 بچے تھے, اور ایون جو بیٹیاں تھیں وہ بھی ماں کے ساتھ تھی. پھر ان صاحب سے میں نے پوچھا کہ کیا یہ حلالی اولاد ہے؟ اس نے کہا یہ خاتون انہی حلال طریقے سے آپ کی زندگی میں آئی تھی, کچھ تو ایسا ہے جو ناجائز اور ناروا ہے جہاں سے یہ ہو رہا ہے, اور آپ اتنے سالوں سے یہ بے عزتی, جب وہ میرے پاس تشریف لائے تھے تو ان کے بیٹے نے ان کو جوتا مارا تھا جو ان کو لگا نہیں تھا, اور وہ اس پہ خوش تھے کہ اس کا نشانہ خطا گیا اور میں نے ایسے کر کے اس کو گزر جانے دیا. لیکن آپ سوچئے کہ یہ جملہ کس بے کسی اور بے بسی کے ساتھ اس نے ادا کیا تھا. تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ اس وقت کنگلے ہیں, آپ پاس کچھ نہیں ہے, آپ اس وقت یعنی ایدھی کے پاس جا کے رہنے کی پوزیشن کا نہیں, سب کچھ میرے پاس ہے, اتنے سالوں سے کمایا, بینک میں بھی ہے, لیکن ان رشتوں کی بلیک میلنگ سے وہ اتنے ڈرے ہوئے اور سہمے ہوئے تھے, تو میں نے انہیں اسی رات ان کے گھر سے نکلوایا اور ایک ہوٹل میں پہنچایا, اور ان سے کہا کہ آج آپ کا فون بھی بند رہے گا, کسی دوست سے اور رابطہ نہیں کرو گے, نہ کسی سے ملو گے, اگلے 3 دن آپ اس صرف ہوٹل میں مزے سے آپ ٹی وی دیکھو, نمازیں پڑھو, کسی سے رابطہ, جو آپ کا کھانے کو من ہے وہ کھائیے. یعنی آپ کی زندگی میں یہ اکیلے ہنی مون کے 3 دن ہیں جس میں کوئی بائنڈنگ نہیں ہے, کوئی پریشر نہیں ہے, کوئی آس نہیں ہے, اور کسی کے ساتھ رابطہ بھی نہیں ہے. پھر 3 دن گزرنے کے بعد انہوں نے دفتر سے ایک صاحب کو بلایا. یہ وہ آدمی تھا جو سب سے ان کا لائل آدمی تھا, اور اس سے جو اس کو رہنمائی دینی تھی, جو باتیں بتانی تھی وہ کی, اس کی پوزیشن بدلی, اور پھر انہوں نے وہاں سے فلائٹ پکڑی اور ایک دوسرے شہر میں چلے گئے. جو صاحب فن ہوتا ہے, جو صاحب کمال ہوتا ہے, جس کو صاحب ہنر ہوتا ہے, وہ معذور نہیں ہوتا, مجبور بھی نہیں ہوتا. انہوں نے نئی جگہ پہ جا کے اپنے سیٹ اپ کو بنایا, اس کو پورا اسٹیبل کیا, اسٹیبلش کیا, ان رابطوں کے لیے انہوں نے اس کو استعمال کیا. گھر سے جن جن لوگوں سے شر ملتا تھا, بدتمیزی ملتی تھی, ان سے انہوں نے, دیکھیں سے ہم کہتے ہیں فارغ خطی دینا, آپ ایک دم سے ان سے آئسولیٹ کر لیجیے. کسی بدتمیز اور بدتہذیب کے ساتھ جینا واجب نہیں ہے, کسی کی بدتمیزی سہنا, یعنی بدتمیزی کرنا مرد کو زیب دیتا ہے, اس کی اولاد کو نہیں, اس کی بیوی کو نہیں, اور خاص طور پہ وہ جو سکرز ہوں اسی کو کھا رہے ہوں. ہاؤ ڈیئر کہ آپ ان سے جان کا خوف ہو, آپ کو وہ جان سے مار دیں گے. ہاں اگر آپ بالکل چور ہو, معذور ہو, مجبور ہو, ان کا کھاتے ہو, پھر اوکے, پھر فائن, پھر کہ باہر آپ کو کچھ ملے گا نہیں. 1 سال کے اندر اندر ان صاحب کی زندگی یعنی یوں تھی کہ جیسے مرجھائی بیل دوبارہ سے ہری بھری ہو جائے. یہ بات ہم وہیں چھوڑتے ہیں, لیکن اس والے معاملے پہ آتے ہیں جو تازہ. ان صاحب کا تعلق اسلام آباد سے ہے, اور اسلام آباد میں آپ کا اندازہ ہے فیکٹریاں بہت کم ہیں, پنڈی کے ایریا میں ہیں یا نواب میں ہیں, ظاہر مختلف طرح کی ہیں, چونکہ جہاں لوگ ہوتے ہیں وہاں 100 طرح کی چیزیں بنتی ہیں. یہ جو مصنوعی چھتیں ہوتی ہیں, بنی بنائی چھتیں, ان کا ادارہ ہے, اور ان کی 2 فیکٹریاں ہیں جن میں آپ سوچئے کتنا میٹیریل چاہیے ہوتا ہے, لوہا بھی چاہیے ہوتا ہے, سیمنٹ بھی چاہیے ہوتا ہے, پورا ذرا سٹرکچر ہوتا ہے, اور اتنے سالوں سے ان کا ایک پورا مارکیٹ میں رسپیکٹ ہے, عزت ہے, کریڈیبلٹی ہے. جو بڑے بڑے ہال ہوتے ہیں, چاہے وہ فوجی ہوں, چاہے وہ شادیوں کے ہوں, چاہے وہ مختلف جہاں لوگوں نے سٹور بنانے ہوتے ہیں, تو وہاں لوگ مستقل نوعیت کی چھتیں نہیں ڈالتے. وہاں یہ چھتیں ہوتی ہیں جس میں وہ بنی بنائی چھتیں ڈالی جاتی. ظاہر ان کا پورا سٹرکچر ہوتا ہے, پوری ٹیم ہوتی ہے. ان کی بیگم نے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے اس پہ قبضہ کر لیا جو ان کا اپنا ہی تھا.
जहां से उन्हें महाना ज़ाहिर है घर पूरा चलता था। घर में उनके यहाँ 3 बड़ी गाड़ियां थी, यानी जिसको आप प्राडो कहते हैं। 3 बड़ी गाड़ियां, एक उन साहब के पास अपनी थी, एक उन्हें बेटे के लिए रखी हुई थी, एक घर में बेटी आती थी, 2 उनके बेटे हैं और एक उनकी अहलिया, एक उनकी बेटी है। इस पूरे जुल्म, ज्यादती और साजिश में उनकी माँ, शी वॉज द लीडर, बेटा वो पपेट था और जो दूसरा बेटा था वो खामोश था। मैंने उनसे पूछा, दूसरा गूंगा था, बहरा था, क्या उसने माँ से एक दिन नहीं पूछा कि ये आप क्या कर रहे हो? ये नहीं, हमारा अपना ही माल है, अपनी ही चीजें, उस पर आप कब्जा कर रहे हो। और उस बंदे को जिसने पिछले 30 वर्षों से हमको पाला पोसा बड़ा किया, पहचान है, हमारी फैमिली ट्री का हेड है वो, हम उसको रुस्वा करने लगे, हम उसको बेइज्जत करने लगे। ऐसा बेटा किस काम का? बेटा हो या बेटी हो, लकड़ी से भी नकारा जो किसी इस्तेमाल में ना आ सके, उस टूटी ईंट से भी नकारा जो किसी जगह लग भी ना सके। ऐसे रिश्ते पालने का, ऐसे रिश्ते संभालने का। जब मेरे पास वो तशरीफ लाए तो इस बात पे वो आरज़ूमंद थे कि किसी तरीके से मेरे उस बेटे से मेरी सुलह करवा दें। उस नाखल्फ और नकारा बेटे से वो फैक्ट्री नहीं चली। चलनी कैसे थी? फैक्ट्रियां चलती हैं मेहनत से, फैक्ट्रियां चलती हैं विजन से, फैक्ट्रियां चलती हैं अकल और दानिश से, फैक्ट्रियां चलती हैं इंसानों से। उन दोनों माँ और बेटे ने कोशिश की कि जितने अकाउंट्स में पैसे थे उनको निकाल लिया जाए। अच्छा, जो कैश था वो तो निकाल लिया, जो बैंकों में थे ज़ाहिर है उन पे तो साइन साहब के होते थे, वो पॉसिबल नहीं था, ट्रांसफर भी नहीं हो सकते थे। एक आध ऐसा अक्लमंद आदमी था जो साहब का वफादार था, बाकी उन्होंने कन्वर्ट कर लिए, यानी गेट वाले थे, जो ऑफिस में बैठने वाले थे। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपका कोई अदारा हो तो आपको वहां लोग वक्तन फक्तन चेक करते रहना चाहिए कि आपसे लॉयल कितने। कभी खाना जंगी हो और जो बगावत होने लगे या कब्जा कोई करने लगे तो फिर लोगों को आपके साथ खड़े होना चाहिए गैर मशरूत तौर पे। ये बेवफाई की बदतरीन किस्म है कि जिसने आपको रखा हो, जिसने आपको जॉब दी हो, जिसके साथ आप काम करते हो, गद्दारों की नस्लों में से इंसानों को नहीं होना चाहिए। अब उनकी ख्वाहिश थी कि बेटा मेरा इस वक्त कराची में है और वहाँ उसने शादी कर ली हुई है, वहीं रहता है, तो चूंकि मेरा बड़ा बेटा है मैं चाहता हूँ कि उससे मेरी सुलह हो जाए। तो मैंने पूछा कि जाते हुए क्या कैफियत हुई? तो उसने कहा जाते हुए मुझे उसने एक तो फैक्ट्री में बेइज्जत किया था, सबके सामने धक्के दिए थे, मैं गिर गया था और उनके यहाँ चोट लगी थी, यानी जो हिप्स और ये जो टांग है ऑलमोस्ट ये हड्डी टूटी थी। जाते हुए उनकी गाड़ी भी इनसे मर्जी के बिना ले गया था। और जब ये सब कुछ हुआ तो उसकी बीवी शी वाज स्टिल देयर, शी वाज साइलेंट। उसने ना बेटे को रोका, ना मियाँ की साइड ली, और दूसरे बेटे ने भी बाद में आके, यानी ये पूरा सीन चल रहा था। तो अब मैंने उनसे पूछा कि आपके अंदर बेइज्जत होने की कितनी कैपेसिटी है? एक पोटेंशियल होता है ना बंदे का, तो आपको उसने कभी राब्ता किया, कभी माफी मांगी, कभी लोग बीच में डाले कि मेरे बाप से क्या मुझे माफ कर दे, मैं गलती कर आया, मैंने गुस्ताखी कराई, मेरा तो दुनिया भी बर्बाद और आखिरत भी बर्बाद। उसने कहा नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। तो तब ऐसे लोगों से सवाल बनता है कि अगले का दिल नहीं बदला, उसकी जात नहीं बदली, जो उसका सोर्स है बगावत का आपके घर बैठा हुआ वो नहीं बदली, उस औरत को रख के क्या करना है? अचार डालना है, उस पर कोई आपको तमगा मिलना है? ऐसी बेवफा औरत को पालना क्यों है, रखना क्यों है? मैं तो बिल्कुल ब्लंट होके, बंदा जिए उसके साथ ना। हम नौकर उसको रखते हैं जो हमारा वफादार हो, चौकीदार उसको रखते हैं जो हमारी हिफाजत करे। ऐसी बीवी क्या करना उसका? मट्टी से भी कमतर है उसकी हैसियत जो अपनी मियां से वफा नहीं करती, जो अपने बच्चों के साथ मिलके दगा भी करती है, धोखा भी देती है, कब्जा भी करती है, फिर आप उसके साथ रहते हो। और दूसरे बच्चे का तो कोई लेना देना नहीं था। और मैंने पूछा दूसरा करता क्या? नहीं, कुछ नहीं करता, सारा दिन सोता है, शाम को गाड़ी लेकर निकल जाता है, पार्टी करता है, और उसके पास मेरा ही एटीएम है जिसको यूज करता है, और वगैरह वगैरह, अनलिमिटेड जो उसका है आमदनी। आप सोचिए ऐसी औलाद के साथ बाप को ये सलूक करते रहना चाहिए? आप
انہیں بے وفائی پہ، نافرمانی پہ، گستاخی پہ اکسا رہے ہو، انہیں بتا رہے ہو؟ کیا کسی ادارے میں ایسا پاسبل ہے کہ کوئی آدمی گستاخی کر جائے پھر وہاں رہے؟ کیا کسی نظام میں ایسا پاسبل ہے؟ تو پھر یہ عقل مندی کیسی ہے کہ آپ اموشنلی ڈس بیلنس ہو، ڈرے ہوئے ہو، سہمے ہوئے ہو رشتوں سے، ہائے مجھ سے چھٹ نہ جائے، تو یا تو یہ دنیا کے آخری رشتے، تو اس کے بعد انہوں نے آپ کی زندگی میں کوئی رشتہ آئے گا نہیں۔ جب تک آپ زندہ ہو، جتنی مرضی عمر ہو جائے، رشتے بن سکتے ہیں، پر آپ دکھ کے ہاتھوں اور رشتوں کے ہاتھوں بلیک میل ہو کے، اور ایسے نہیں، یہ رشتے ان کو تو آپ کما کے بعد میں سارا بھی دے جاؤ گے تو کبھی آپ کے لیے کلمہ حق اور کلمہ خیر ان کے منہ پہ نہیں آئے گا۔ جو زندگی میں آپ کے نہیں بنے، آپ کی موت کے بعد کیسے بنیں گے؟ امریکہ میں، یورپ میں، جہاں لوگ خدا کو نہیں مانتے، مذہب کو نہیں مانتے، وہاں لوگ اپنے وفادار کتوں کو جائیدادیں دے جاتے ہیں، چیریٹی کو دے جاتے ہیں، کسی یہ جو ان کے چرچ ہوتے ہیں ان کو دے جاتے ہیں، یہ جو بیمار جانور ہوتے ہیں ان کے ہاسپٹل کو دے جائیں گے۔ ہمارے ہاں اس طرح کا عام طور پہ نہیں دیکھا جاتا، لیکن یاد رکھیے گا، رشتوں کے اس کینسر کو ساتھ لے کے لمبا جیا نہیں جا سکتا۔ پتہ نہیں آپ ہوتے تو ان صاحب کو کیا مشورہ دیتے، وہ جس طرح کی ڈر سے بھری ہوئی سہمی زندگی گزار رہے ہیں، جس میں یہ بھی شک ہے کہ پتہ نہیں بیوی رات کو سوتے ہوئے گلا نہ دبا دے، جس میں یہ بھی یقین نہیں ہے کہ دوسرا بیٹا کس روز ان کو مار نہ دے، جس میں یہ بھی یقین نہیں ہے کہ پہلا بیٹا آئے گا تو پھر وہی منظر دہرائے گا۔ لیکن ایک باپ ہے نا جی، باپ کبھی کبھی کمزور ہوتا ہے، کبھی کبھی احمق ہوتا ہے، پر اتنا احمق نہیں ہونا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔